नाराए हम्द, ये वही दिन है जिसे खुदावंद ने मुकर्रर किया है। हम इसके बारे में शादमान हों और खुशी मनाएं। आज हम अंजील मुकद्दस बामुताबिक मुकद्दस मत्ती उसका 28वां बाब और उसकी आयात 11 और 12 पर ध्यान ज्ञान करेंगे। और आज हम रूमी पहरेदारों की गवाही इसके बारे में सुनेंगे। जब वो राम वालों में से बाज ने शहर में आकर जो कुछ हुआ था सरदार काहिनों से बयान किया, तब उन्होंने बुजुर्गों के साथ इकट्ठे होकर मशवरा किया और उन सिपाहियों को बहुत से मिसकाल दिए और कहा, तुम ये कहो कि रात को जब हम सो रहे थे उसके शागिर्द आकर उसे चुरा ले गए। तसव्वुर करें कि हम उन रोमी मुहाफिजों में से एक हैं जिन्हें खुदावंद यीशु मसीह की कब्र के बाहर निगरानी का काम सौंपा गया है। उन्हें उस बात में कोई दिलचस्पी नहीं थी जो उन्हें महज यीशु, सरदार काहिनों और बुजुर्गों के दरमियान मजहबी झगड़ा लगता था। खुदावंद यीशु मसीह के कुछ पैरोकारों को यकीन था कि वो मुर्दों में से जी उठेगा और ये अफवाहें थीं कि वो यीशु की लाश को चुराकर यह दावा कर सकते हैं कि वो जी उठा है। पिलातूस की मंजूरी के बाद रोमी मुहाफिज कब्र के बाहर तैनात किए गए थे। आज की अंजील मुकद्दस के सियाको सबाक को समझना जरूरी है। मुकद्दस मत्ती की अंजील उसका 28वां बाब और उसकी आयात 2-6 में हम पढ़ते हैं कि जब पहरेदार कब्र पर थे, अचानक एक जलजला आया और खुदावंद का एक फरिश्ता आसमान से उतरा और पास आकर पत्थर लुढ़का दिया और उस पर बैठ गया। उसकी सूरत बिजली की सी और उसकी पोशाक बर्फ की सी सफेद थी और उसके डर से निगाहबान कांप उठे और मुर्दों की मानित हो गए। उनके लिए यह मंजर बहुत हैरान कुन हुआ होगा। याद करें कि खुदावंद यीशु मसीह की मौत से पहले रोमी सिपाहियों ने उसके साथ बहुत जालमाना सलूक किया था। उन्होंने उसे कोड़े मारे, उसका मजाक उड़ाया, उसे सलीब उठाने पर मजबूर किया और उसे मार डाला। फिर भी मुकद्दस मत्ती की अंजील में हम देखते हैं कि जब कुछ रोमी सिपाहियों ने देखा कि यीशु की मौत कैसे हुई, तो उन्होंने खुदावंद यीशु पर ईमान का इजहार किया। जमीन हिल गई, चट्टानें फट गईं और कब्रें खुल गईं। जब सूबादार ने और उन्होंने जो उसके साथ यीशु की निगाहबानी करते थे जलजला और सारा माजरा देखा, तो नहायत डर गए और कहने लगे, बेशक ये खुदा का बेटा है। पहरेदारों के अलावा मरियम मजदली और दूसरी मरियम अभी उस वाकया को देखने के लिए कब्र पर पहुंची थी। जब फरिश्ता उन औरतों से हम कलाम हुआ तो पहरेदारों ने देखा और सुना, डरो मत, मैं जानता हूं कि तुम मसलूब यीशु को ढूंढ रही हो। वो यहां नहीं है, क्योंकि वो उसी तरह जी उठा है जैसा कि उसने कहा था। आओ और उस जगह को देखो जहां वो लेटा था। एक बार फिर उन रोमी पहरेदारों में से एक होने का तसव्वुर करें। जो कुछ पहरेदारों ने देखा था जब उन्होंने सरदार, तो उनसे यह तवक्को की जा सकती थी कि वो उनकी कहानी पर यकीन कर लेंगे।
اس کی بجائے سردار کاہنوں نے انہیں رشوت دی اور انہیں یہ کہانی پھیلانے کی ہدایت کی کہ وہ سو گئے تھے اور یسوع کے پیروکاروں نے آ کر اس کی لاش چرا لی تھی۔ رومی پہرے داروں کے لیے دوران ڈیوٹی سو جانا ایک سنگین جرم تھا اور اس جرم کی سزا موت تھی، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ خوف اور لالچ جیت گئے۔ انہوں نے پیسے لیے اور جھوٹ پھیلایا، پھر بھی جو کچھ انہوں نے دیکھا اس نے ان کے دلوں کو ہلا کر رکھ دیا ہوگا اور غالباً ان کے ضمیروں کو ان کی باقی ماندہ زندگی جھنجھوڑتا رہا ہوگا۔ یہ مکمل طور پر ممکن ہے کہ آنے والے سالوں میں ان میں سے کچھ پہرے داروں نے اپنے تجربہ کے بارے میں کھل کر بات کرنا شروع کر دی ہو، اور جو کچھ انہوں نے دیکھا اگر وہ اس پر دھیان و گیان اور اپنی بے ایمانی پر غور کرتے تو کچھ لوگوں کو توبہ کرنے اور سچ بولنے کی طاقت مل جاتی اور وہ یسوع پر ایمان لے آتے، اور خدا اپنے رحم کی وجہ سے ان کی توبہ کو قبول کر لیتا، ان کے ضمیروں کو ٹھیک کر دیتا اور انہیں طاقت اور تسلی سے بھر دیتا۔ آج ان رومی پہرے داروں پر غور کریں اور اپنے آپ کو ان کی جگہ پر رکھیں۔ کیا کچھ ایسے اوقات ہوتے ہیں جب ہم دوسروں کے سامنے کھل کر اپنے ایمان کا اقرار نہیں کرتے؟ کیا جب ہمارے ایمان کو چیلنج کیا گیا تھا تو ہم نے خوف محسوس کیا تھا؟ کیا ہم پر اپنے عقائد کو غلط انداز میں پیش کرنے کے لیے دباؤ ڈالا گیا ہے؟ اگر ایسا ہے تو ہم دونوں محافظوں سے تعلق رکھ سکتے ہیں اور ان سے سیکھ سکتے ہیں، یہاں تک کہ اگر ہم نے ماضی میں ایمانداری اور ہمت کے ساتھ انجیل کا دعویٰ کرنے کے لیے جدوجہد کی ہے تب بھی تبدیلی آنے میں دیر نہیں لگتی۔ جب ہم خداوند یسوع مسیح کے جی اٹھنے کا 8واں منا رہے ہیں تو ہمت اور خلوص کے ساتھ جی اٹھے یسوع کے گواہ بننے کا عزم کریں۔ کسی بھی وجوہات پر غور کریں جن کی وجہ سے ہم جی اٹھے یسوع کے گواہ بننے سے ہچکچا سکتے ہیں، اور خوشی کے ساتھ اس کے جی اٹھنے کا اعلان کرنے کے لیے فضل کے لیے دعا کریں، اور جی اٹھے خداوند میں کھلے عام ایمان کا دعویٰ کرنے کے ناقابل یقین استحقاق پر خوش ہوں۔ ہم دعا مانگیں۔ ہمارے فاتح نجات دہندہ، آپ کا مردوں میں سے جی اٹھنا تمام لوگوں کو متاثر کرتا ہے۔ وقت کے اختتام پر سب کو معلوم ہو جائے گا کہ آپ کون ہیں اور آپ نے کیا کیا ہے۔ برائے کرم ہمیں گناہ اور موت پر آپ کی جلالی فتح پر اپنے ایمان کا دعویٰ کرنے کی توفیق عطا فرمائیں، تاکہ اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے دوسرے آپ کو جاننے اور ہمت اور ایمان کے ساتھ آپ کی پیروی کر سکیں۔ خداوند یسوع مسیح، ہمارا بھروسہ آپ پر ہے، آمین۔